बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम की कनीज अज़मा बुखारी की घटिया हरकत पर औरतों की अता तारड़ है तो ये अज़मा बुखारी साहब नहीं है, कोई चाइना की होगी। IMF से मिलने वाला कर्ज आपस में तकसीम कर लिया गया। नजम सेठी की बीवी के इंकशाफ पर PDM की उस पिणिया या पैसा सी मंग पिन के लिया सी IMF को करप्शन पकड़े जाने पर पीपल्स पार्टी की हुकूमती राज अफशा करने की धमकियों पर हाथ डालना है तो पाकिस्तान की रियासत के लिए अच्छा नहीं होगा। इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि 100 मर्दों में से एक मर्द ऐसा भी होता है जिसे अपने गुस्से पर बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं होता। जरा सी बात पर ईंट या पत्थर मारकर अगले की जान ना भी ले तो सर जरूर फाड़ देता है। इसी तरह 100 अच्छी खवातीन में से एक ऐसी जरूर होती है जो शदीद गुस्से में ईंट पत्थर या गोली से ज्यादा नुकसान अपनी जुबान से कर देती है। अचानक झूठा इल्जाम लगाकर बंदे के 14 तबक रोशन कर देती है। ऐसी खवातीन जुबान से जंग तक करवाने की सलाहियत रखती हैं। 100 में से एक मिलने वाली इस किस्म की बासलाहियत खवातीन एक जगह पर सिर्फ और सिर्फ नून लीग में मिलेंगी। मालकन से लेकर कनीजों तक बकौल हारून रशीद कलेजा चबाने वाली हैं। ये कलेजा चबाने वाली औरत इक़्तिदार के लिए। सबसे पहले तज़कियाकार सहाफ़ी तारक मतीन का ये ट्वीट देखें। कहा, कल नून लीग और मरियम सफदर अवान की तरफ से मजहब कार्ड इस्तेमाल करने पर सवाल उठाया था कि अज़मा बुखारी के वालिद भी तो पाकिस्तान में कत्ल करके फरार होने वाले CIA एजेंट रेमंड डेविस के वकील थे। इस पर नून लीगी अज़मा बुखारी ने शदीद गुस्से में तारक मतीन पर इल्जाम लगा दिया कि उन्होंने जायदाद के लालच में अपने भाई को कत्ल करवाया था। जायदाद की बात कर रही थी वो। अथर कुछ कमोबेश लाख सवा लाख रुपए की नौकरी कर रहा था। उस वक्त जब ये हुआ समा के साथ नॉर्थ नाज़िमाबाद में सेकंड फ्लोर पर 23-24 हज़ार रुपये महीना के किराए के एक मकान में रह रहा था। बच्चियाँ लोअर मिडिल क्लास इनकम ग्रुप के एक स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में पढ़ रही हैं और ये अथर की माली हालत थी। किराए का घर था, कोई जायदाद थी नहीं। जिस गाड़ी से अथर ने उन डाकुओं को हिट किया था वो एक मेहरान थी पुरानी सी। याद रखें, तारक मतीन के भाई अथर मतीन के साथ डकैती नहीं हुई थी, बल्कि डकैती से दूसरे शहरी को बचाते बचाते खुद शहीद हो गए थे। जबकि अमेरिकी जासूस रेमंड डेविस ने पकड़े जाने के डर से लाहौर में सरेआम 2 शहरियों को गोली और एक को गाड़ी के नीचे कुचल दिया था। याद रहे, रेमंड डेविस अपनी किताब में लिखता है कि बदनामी के डर से $20,000 देने के बावजूद कोई भी वकील मेरा केस लड़ने के लिए तैयार नहीं था। फिर जाहिद बुखारी नामी एक वकील $1,00,000 और जिंदगी की जमानत मिलने पर मेरा केस लड़ने के लिए तैयार हो गया था। और फिर पंजाब में नून लीगी मरियम की हुकूमत और बिलावल की वफाकी हुकूमत ने मिलकर मकतूलीन के वर्सा पर दबाव डालकर सुलह करवाई थी। जबकि जुल्म के साथ ना खड़े होने का फैसला करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने इस्तीफा दे दिया था। आफ्ताब इकबाल का ये क्लिप देखें। शाह महमूद कुरैशी का किरदार वो एक मुहिब्बे वतन का किरदार था जो हमेशा याद रखा जाएगा। हमारे यहाँ तो लोग काउंसलर ही नहीं छोड़ते। उसने कौन सी वजारत छोड़ी? वजारत खान। अज़मा जाहिद बुखारी की तरफ से तारक मतीन पर भूंडा इल्जाम लगाने पर मलिहा हाशमी ने लिखा, कोई इस हद तक कैसे जा सकता है? इस बीबी में कोई खौफ खुदा नहीं। सब बड़ी लाउड सी वो खातून बड़ा चीखती हुई आपको नजर आएंगी। इसी तरह पहले पीपल्स पार्टी में थी तो शरीफ खानदान के खिलाफ बात करती थी और कहती थी शहबाज शरीफ 300 लोगों का कातिल है और जवाब दो, और ऐसी ऐसी बातें करती थी कि वो मैं दोहरा भी नहीं सकती। मतलब वो जो सिद्दीक जान ने जैसे कहा ना आज कि अज़मा बुखारी तो औरतों की अता तारड़ है, तो ये काफ़ी दुरुस्त बात है। सिद्दीक जान ने जवाब दिया, नवाज शरीफ और मरीम नवाज ने सियासत में जो गलाजत, खबासत और बेगैरती का कल्चर प्रमोट किया, जो मसलकी और मजहबी मुनाफरत पैदा की है, वो देखना हो तो अज़मा बुखारी और अता तारड़ को देख लें। सिद्दीक जान ने मजीद कहा, अज़मा बुखारी साहबा की मजबूरी है, इनकी कुल क्वालिफिकेशन यही है कि गालियां दें, तौहीन मजहब के इल्जामात लगाएं, शरीफ खानदान के हर डाके का दिफा करें। ये औरतों की अता तारड़ हैं। अगले 3 माह चाबी वाले खिलौने की तरह ये नाचेंगे तो इनको सीटें मिलेंगी। इस पर उस्मान सईद बसरा ने लिखा, अज़मा बुखारी को औरतों की अता तारड़ कहना अज हद ज्यादती है, क्योंकि अता तारड़ जैसा भी है, इसने कभी शरीफ खानदान को भारत का एजेंट, डाकू, चोर नहीं कहा। इसने गुलामी में अपना कबीला नहीं बदला, बल्कि जितनी भी गुलामी की शरीफ खानदान की ही की। हाँ, आप कह सकते हैं अज़मा बुखारी सियासत की मीरा हैं। इससे बात भी बन जाएगी, मीरा जी भी खुश हो जाएंगी और अज़मा जी की जिन्स भी नहीं बदलेगी, अता तारड़ भी महफूज रहेगा। जरा दोबारा सुनाए यार, ये अज़मा बुखारी साहब नहीं है, कोई चाइना की होगी।
ابھی تو صدر صاحب نے صرف جیل کی چند کہانیاں بتائی ہیں کہ جیل سے یہ کس طرح بھاگے تھے. ابھی تو بہت ساری باتیں ہونے باقی ہیں. ابھی تو حدیبیہ پیپر مل پہ بات کریں گے, اتفاق فاؤنڈری پہ بات ہونی ہے, اسامہ بن لادن کے ساتھی کون تھے, ان کو کیسے فائنانس کرتے رہے, کس کا کس کے ساتھ تعلق تھا. ہمیں تکلیف یہ ہے کہ جو زبان کل تک را کے لوگ بولتے تھے, یا جو زبان کل تک انڈین میڈیا بول رہا تھا, آج انڈین میڈیا خاموش ہے. نواز شریف صاحب بول رہے ہیں کہ یقیناً یہ پوری قوم کو سمجھ میں آ رہا ہے. ہم اچھا یہ را کے جب تک نواز شریف کو کہہ رہی ہیں, انبلیویبل. یعنی اپنے جو والد صاحب کو بیورو چیف طلحہ ہاشمی نے عظمہ بخاری کو کہا, عظمہ صاحبہ حقائق کو نظر انداز مت کیا کریں. اطہر متین شہری کو بچاتے ہوئے ڈاکوؤں کی گولی سے شہید ہوا. یہ ایک ثابت شدہ حقیقت ہے. آپ کو معافی مانگنی چاہیے اس شرمناک اور گھٹیا ٹویٹ پر جو حقائق کے نہ صرف منافی بلکہ بہتان ہے. عظمہ بخاری کو طارق متین نے جواب دیا, شرمناک. آپ نے ثابت کیا کہ آپ مذہب پر گھٹیا سیاست کرنے والی مریم نواز شریف اور نواز شریف کی پکی پیروکار ہیں. میرا سوال مذہب کارڈ کھیلنے والی آپ کی جماعت کی سیاست پر تھا, اور آپ نے پھر ثابت کیا کہ آپ کی سیاست اور تربیت کیا ہے. اقتدار کا نوالا دیکھ کر پینترا بدلنے والے, ایک مقصد پر جان دینے والے پر بات کریں. اتنی آپ کی اوقات نہیں. سکرین پر دیکھیں, یہ نون لیگی صحافی 2 دفعہ چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی کی بیوی جگنو محسن ہے. اس کا یہ کلپ دیکھیں. جو حکومت گئی ابھی پی ڈی ایم کی, اس نے ایک ایم این اے کو 1 ارب روپیہ دیا. ہم پنجاب میں کہتے ہیں اے پنیا یا پیسہ سی مانگ پن کے لیا سی آئی ایم ایف کو. اور اس کو اس طرح انہوں نے رائے گاں کیا کیونکہ انہوں نے کوalition کو اکٹھا رکھنے کے لیے انہوں نے یہ ان کو رشوت دینی تھی. اس پر ٹی وی اینکر ملیحہ ہاشمی نے لکھا, نجم سیٹھی کی اہلیہ جگنو محسن نے انکشاف کیا ہے کہ نون لیگ نے اپنی 16 ماہ کی حکومت میں اپنے ہر ایم این اے کو 1 ارب روپے رشوت دی تاکہ نون لیگی امیدواروں کا اگلے الیکشن کا خرچہ نکال لیں. یہ پیسہ آئی ایم ایف سے اتنی منت سماجت کر کے لیا گیا تھا, عوام پر خرچ کرنے کی بجائے خود لے اڑے. مزید لکھا, نجم سیٹھی کی اہلیہ نے پی ڈی ایم حکومت کا کرتا پجامہ اتار کر بیچ چراہے لٹکا دیا ہے کہ کس درندگی سے عوام کا پیسہ لوٹا گیا. لیکن ہمارے نظام کا پورا زور عمران خان کو جیل بھیجنے پر تھا. اب اس انکشاف پر نون لیگ کے ہمدرد صحافی اور رپورٹرز کچھ ارشاد فرمائیں گے. یہ سب اس لوٹ مار کے ذمہ دار ہیں. ارشاد بھٹی نے اپنے ایک ٹویٹ میں لکھا, پیارے روس, ایک کالے جلے ہوئے تیل کا جہاز بھجواؤ. یہ کالا جلا تیل ہم نے ان کے چہروں پر لگانا ہے جو پی ٹی آئی کے آئی ایم ایف سے معاہدہ کرنے پر کہتے تھے کہ ملک کو گروی رکھ دیا, ملک بیچ دیا, اور پھر خود خربوں کا نقصان کر کے اربوں کے ٹیکس لگا کر شرمناک شرطیں مان کر صرف 9 ماہ کے آئی ایم ایف سٹینڈ بائی معاہدے کو اپنی فتح قرار دیتے رہے. مریم کے عطا تار نے کہا, مونس الہی والد کو تنہا چھوڑ کر لندن بھاگ گئے. اس پر عثمان سید بصرہ نے لکھا, جبکہ نواز شریف بیٹی کے لیے لندن جانے کی ڈیل کینسل کر کے اپنا پاسپورٹ پھاڑ کر 4 سال سے پاکستان کے شہر لاہور کے مضافات جاتی امرہ میں اتکاف میں بیٹھے ہیں. پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ کا یہ کلپ دیکھیں. فیصلے کیے گئے کہ پارٹیوں کو ڈسٹرب کرنا ہے, ہاتھ ڈالنا ہے, تو یہ باتیں جو ہے نا پاکستان کی ریاست کے لیے اچھا نہیں ہو رہا. الیکشن بہتر ماحول میں کرنے چاہیے. اس پر اینکر پرسن سبی کاظمی نے لکھا, ریاست ہم سے نہ ٹکرائے ورنہ سارے راز کھول کر رکھ دیں گے. خورشید شاہ نے دھمکی لگا دی. پہلے وزیر کے گھر نیب کا چھاپا, زرداری کی قریبی. شازیہ مری کے گھر سے 97 ارب برآمد ہونے کی اطلاعات. عثمان سید بصرہ نے کہا, پیپلز پارٹی کی قیادت کھلی دھمکیوں پر اترائی ہے. وہ کون سے ریاستی راز ہیں جن کے افشاں کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں؟ کون سے ایسے راز ہیں جو زرداری جیسے سیاسی ٹوچے کے ہاتھ لگ گئے ہیں اور وہ ریاست کو کھلے بندوں دھمکا رہا ہے؟ ان سپوتوں کو 17 ماہ ریاستی گود میں بٹھا کر دھرتی ماں دودھ پلاتی رہی اور اب یہ سپولے سانپ کا روپ دھار چکے ہیں. ہور چوپوگن نے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی لندن میں نواز شریف سے ملاقات پر ارشاد بھٹی نے کہا, کبھی کسی جمہوری ملک اور مہذب معاشرے میں یہ سنا یا دیکھا کہ کوئی گورنر کسی دوسرے ملک جائے, کسی مفرور مجرم سے ملے, فوٹو سیشن کروائے, ملاقات کا احوال بتائے اور پھر ابھی تک اپنے عہدے پر قائم و دائم ہو؟ یہ صرف ہم جیسے بنانا ریپبلک ملک میں ہی ہو سکتا ہے. افسوسناک, شرمناک. دوستو, پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.